बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मुफ्ती सैयद मुबश्शिर रज़ा कादरी ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अर्ज़ कर रहा हूँ। ये एक 2 मिनट का पैगाम है। पैगाम ये है कि आजकल मैंने एक नया सिलसिला शुरू किया है कि मैं झूठे जो मुद्दईयान नबूवत या महदियत हैं दुनिया में बहुत ज़्यादा हैं, तो उनके इंटरव्यूज़ कर रहा हूँ। और वैसे तो ये एक अरसे के ये लोग मेरे राब्ते में थे, लेकिन अभी बाकायदा तौर पे मैंने इनके इंटरव्यूज़ करने शुरू किए हैं। अगरचे पहले मैं इनके साथ डिबेट्स भी कर चुका हूँ। हाल ही में मैंने ये 2 इंटरव्यू अभी किए हैं। एक जाहिद अली खान, इसने भी नबूवत का दावा किया हुआ है। एक ताहिर नसीम, इसने भी नबूवत का दावा किया। ये 2 अभी इंटरव्यू किए हैं और बहुत अच्छी राय भी आई है, बहुत अच्छी राय। और बीच बीच में चीदा कमेंट जो आते हैं, तो उन कमेंट्स के ऊपर मैं अभी ये तबसरा करने लगा हूँ। तवज्जो के साथ सुनिएगा। कमेंट ये आते हैं जनाब, कुछ कहते हैं ओ यार ये मौलवी को क्या हो गया है, ऐसे लोगों से बात करता है, इन लोगों को तो जो है ना कत्ल कर देना चाहिए, ये कर देना चाहिए, वो कर देना चाहिए, ये इंटरव्यू नहीं करने चाहिए इनसे, बिल्कुल इनसे तो बात भी नहीं करनी चाहिए, तो ये तो गलत हो रहा है ये। अच्छा, बाद कमेंट ऐसे आते हैं और तुम इंट्रोड्यूस करवा रहे हो मौलवी तू इंट्रोड्यूस करवा रहा है इनको। इस किस्म की बदतमीजियां भी करते हैं। और अब जुमला तौर पे ये कि इन लोगों का तरीका वारदात है ये। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, ये साजिश है और साजिश को समझना चाहिए और साजिश के पीछे नहीं लगना चाहिए। ये असल में इस किस्म के जो कमेंट करते हैं, ये इस किस्म की ये जो राय देते हैं, ये मुसलमान नहीं होते। मैं आपको सही बता रहा हूं, आप तहकीक करके देख लीजिएगा। ये असल में वही लिबरल्स लोग हैं, या मतलब खुद कम्युनिस्ट हैं, या कादियानी हैं, कादियानी नवाज लोग हैं। तो इनके आलाकार ये लोग होते हैं। इन लोगों के आलाकार लोग ये लोग होते हैं जो कि वैसे तो हमदर्दी जतला रहे होते हैं और बड़ी जनाब वो पक्के सच्चे मुसलमान बनने की कोशिश तो कर रहे होते हैं, लेकिन असल में वो अंदर खाने असल में इनके अल्लाहकार होते हैं। और ये एक साजिश होती है। साजिश ये होती है कि किसी को डिग्रेड करना, किसी की चीज की अहमियत को खत्म करने का ये एक तरीका होता है। अच्छा, मैं आपको ये बताऊं कि देखें, किसी चीज का जब इल्म ही नहीं होगा तो उसका सद्देबाब आप क्या करेंगे। जब किसी चीज का इल्म ही नहीं होगा तो आप सद्देबाब क्या करेंगे। मिर्जा गुलाम कादियानी की करतूतों का उलमा को जब वो पता चला तो 1974 के अंदर नंगा किया, फिर बेनकाब किया, पूरी दुनिया को सुनाया, पूरी दुनिया को दिखाया कि ये देखो इसके अकायद नजरियात ये हैं। और ये बंदा चाहता क्या है, तो ये इस्लाम का ये अव्वलीन फरीजा है कि सच्चे को सच्चा कहना, झूठे को झूठा कहना। और ये मेरे अल्लाह की सुन्नत है। ये मैं आपको एक बात बताता हूं, ये बात मैं मुसलमानों को बता रहा हूं। ये जो इन लोगों की अल्लाहकार है उनसे हमें कोई लेना देना नहीं। तो ये है, ये अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह ने काफिरों की वजाहत की कि ये काफिर हैं, या अय्युहल काफिरून। और जो मोमिन थे उनको मोमिन वजाहत की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। तो झूठे को झूठा कहना, सच्चे को सच्चा कहना, उसकी वजाहत करना, उसको नंगा करना, उसको बेनकाब करना, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। मुनाफिकों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदही करके कहा कि तू भी उठ मस्जिद से, चल हमारी सफ से निकल जा, तू मुनाफिक है, चल निकल तू भी उठ जा। इनको नंगा करना, इनको बेनकाब करना, दुनिया के सामने लेके आना, ये जरूरी है। दूसरी बात ये देखें, ये अभी हाल ही में पंजाब से एक नया सूफी आया है और सूफी की मैं ये किताब का टाइटल आपको दिखा दूं। ये देखें, वारसे फकर किताब लिखी है सूफी मसूद अहमद सिद्दीकी लसानी सरकार ने। अब ये किताब लिखी, अब इसके ऊपर जनाब हम खामोशी इख्तियार करें और मसलहतों का शिकार रहें, और नहीं ये हो जाएगा तो ये होगा, नहीं तो ये हो जाएगा तो फिर ये हो जाना है, तो ऐसे तो काम नहीं ना चलेगा भैया, ऐसे काम चलने वाला ही नहीं है। ये देखिए, ये एक सफा मैं पेश करता हूं, 176 सफे के ऊपर लसानी फनकार साहब कहते हैं ये दुआ मेरे ऊपर नाज़िल हुई है।
یہ دیکھیں یہ دعا کہتے ہیں میرے اوپر نازل ہوئی ہے. اب اس دعا کے اندر یہ دیکھیں 2 فاش غلطیاں. اب مطلب یہ کہ لسانی فنکار صاحب کے خدا نے بھی غلطی کر دی. یہاں یا ذل جلالی والاکرام ہونا چاہیے تھا, انہوں نے لکھا جی یا ذل جلالی والاکرام. یہ عربی کی فاش غلطی ہے. اب قرآن پاک کی یہ آیت ہے, اس آیت کے اندر تحریف کر دی ہے. انی کنتو من الظالمین ہے تو انی کنتم کر دی ہے. اور نیچے بھی ایک دعا ہے, پتہ نہیں کیا لکھی ہوئی ہے, بلا بلا بلا, دیکھ لیں آپ کے سامنے. اب ان چیزوں کی یہ پوری کتاب خرافات کا مجموعہ ہے, اور لسانی سرکار صاحب کو بھی ہم بے نقاب کر رہے ہیں, اور ان کے بھی عقائد و نظریات وہی مرزا غلام قادیانی سے سیم ملتے جلتے ہیں. اب اس کے اوپر کوئی اٹھ کے کہے نہیں اوئے یہ دیکھو مولوی کر کے آ رہا ہے, اور نہیں یہ تو یہ غلط ہو رہا ہے, تم اس کی مشہوری کر رہے ہو. اور یہ چاچا جی یہ مشہوری کی بات نہیں ہے, یہ مشہوری کی بات نہیں ہے, حق اور سچ کی بات ہے. تو کسی جھوٹے کو برے کو برا کہنا, جھوٹا کہنا, یہی طریقہ ہے. یہ معاشرے کا اصول دستور ہے. اور جب تک ان جھوٹوں کو بے نقاب نہیں کریں گے تو پتہ کیسے چلے گا. تو بہرحال یہ ویڈیوز اب یہ دیکھیں, اب وہ دیکھیں وہ اسد شاہ تھا جو اس کو بھی ایسے ہی ہم نے بے نقاب کیا, اس کو پتہ بتایا ہم نے کہ یہ دیکھیں یہ اس کے قائد نظریات کیا ہے. تو وہ تنویر اتاری نے وہ پھر ملاقات ہو گئی. اب وہ سلمان تصیر تھا, اس کے معاملات جب کلیئر ہوئے سب کے سامنے آئے تو پھر ممتاز قادری ملے, تو پھر ملاقات ہو جاتی ہے. تو ملاقات ایسے ہی ہوتی ہے کہ جب پتا ہو کوئی بندہ بے نقاب ہو, ننگا ہو, گھروں کے اندر چھپ کے, ایسے نہیں ہوتا چوہوں کی طرح بلوں میں چھپے رہو تو پتہ ہی نہ چلے. ان کو نکالنا پڑے گا بل سے باہر, ان گندے انڈوں کو. بات سمجھ رہے ہیں نا میری؟ بڑے سمجھدار ہیں آپ, سمجھ گئے ہوں گے. تو یہ جو اللہ کار ہے ان کو جو ہے نا آپ آڑے ہاتھوں لیا کریں. اگر کسی جگہ کمنٹ کریں اس طرح کا کوئی کرے, ان کو آڑے ہاتھ لیں. بہت شکریہ, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہاں اعلان بھی سن لیں, ہماری کتاب جو آئی ہیں ان کو پڑھیں, لے کر کے پڑھیں. آپ سے پہلے میں گزارش کر چکا ہوں, میری جو کتابیں آئی ہیں ابھی تازہ جو نئی کتاب آئی ہے 200 جھوٹ, مرزا غلام قادیانی کے 200 جھوٹ, جلدی لے کر کے اس کو پڑھیں. اور آپ لوگ اس کو زیادہ تعداد میں خرید کر آپ تقسیم کیے کریں. کم از کم یہ کام کر دیں, یہی کام کر دیں. وہ ماشاءاللہ ہم دھرنے میں گئے تھے, دھرنے میں ہم نے دیکھا کہ بس کچھ تو دھرنے میں بیٹھے تھے, انہوں نے اپنی ڈیوٹی دی, دھرنے میں بیٹھنے والوں نے اپنی ڈیوٹی دی, اور جو باہر تھے ان لوگوں نے جناب ان کا کھانا پینا اور ان کے دیگر سامان اور ان کے دیگر ہیلپ کر کے ان کو تقویت دی. تو جو جنگیں ہوتی ہیں ایسے ہی ہوتا ہے, وہ کمک جب پہنچتی ہے تو پھر جنگ جو ہے نا جیتی جاتی ہے. کہ یہ آپ خود سوچا کریں, آپ کو خود پتہ ہے کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, معاملات کو کیسے لے کے آگے چلنا ہے. بڑی مہربانی, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.